नादरान सारी हाजिर खिदमत हैं। आपके लिए हम ये एपिसोड लेकर आए हैं जो हमारी सीरीज चल रही है, जिसमें हमने पहले सलाउद्दीन अय्यूबी का जिक्र किया, फिर दूसरी वीडियो में हमने क्रूसेड का जिक्र किया और तीसरी वीडियो में हमने आपको बताया कि सल्तनत उस्मानिया कैसे गिरी और फिर इसराइल का क़याम अमल में आया। तो आज की वीडियो जो है हम यहाँ से शुरू करते हैं कि जो ये सैयद अबुल आला मौदूदी का खिताब है उनके लिए जो उन्होंने 1969 में किया था। तो आइए हम इसको समझते हैं। उन्होंने यहूदी मंसूबे का तीसरा मरहला ये बताया है कि इसके बाद यहूदी मंसूबे का जो तीसरा मरहला शुरू होता है वो 19 साल के अंदर जून 1967 की अरब इसराइल जंग में बैतुल मक़दस और बाकी मानदा फ़लस्तीन और पूरे जज़ीरा नुमाए सीना और सरहद शाम की बालाई पहाड़ियों पर इसराइल के कब्जे से तकमील को पहुंचा। नवंबर 1948 में इसराइली रियासत का रकबा जो है वो 1993.7 मुरब्बा मील था। जून 1967 की जंग में इसके अंदर 27,000 मुरब्बा मील का इजाफा हुआ और 14-15 लाख अरब यहूदियों के गुलाम बन गए। इस मरहले में इसराइल के मंसूबे की कामयाबी की असल वजह यह है कि सबसे बढ़कर अमेरिका इसका हामी मददगार और पुष्टपना बना रहा। बरतानिया और फ्रांस और दूसरे मगरबी ममालिक भी अपनी अपनी हद तक उसकी हिमायत करते रहे। रूस और उसका मशरकी ब्लॉक भी कम से कम 1955 तक एलानिया इसका हामी रहा। बाद में उसने अगर अपनी पॉलिसी बदली भी तो वह अरब मुल्कों में के लिए कोई मुफीद साबित नहीं हुई, बल्कि इसराइली के लिए मुफीद साबित हुई। 1955 में जब अरब ममालिक इस बात से बिल्कुल मायूस हो गए कि अमेरिका और दूसरे मगरबी मुल्कों से उनको इसराइल के मुकाबले में अपनी हिफाजत के लिए हथियार जो है वो मिल सकेंगे, तो उन्हें मजबूरन इश्तराकी ब्लॉक की तरफ रुजू करना पड़ा। इन्हें बिल्कुल मायूस हो गए कि अब जो है हमें ये लोग हथियार भी नहीं देंगे लड़ने के लिए। तो फिर उन्होंने रशिया से मांगे। इस ब्लॉक के ऑफ कोर्स मांगे क्या, खरीदे। इस ब्लॉक के मुल्कों ने इस लालच में इनको हथियार देने शुरू किए कि इस तरह उन्हें अरब ममालिक में अपनी इश्तिराकियत आपको पता है कम्युनिज्म ना, कम्युनिस्ट जो है कम्युनिज्म फैलाने और उनको अपने दायरे असर में लाने का मौका मिल जाएगा। तो यही हुआ कि अरब ममालिक इसराइल का मुकाबला करने के तो काबिल नहीं हुए, बल्कि ये जरूर हुआ कि मिस्र और शाम से यमन और अलजायर तक ये जो है इश्तराकी असरात, कम्युनिस्ट असरात जो है वो खूब फैल गए और आपस में ही ये लोग लड़ाइयां करने लगे। 19 बरस की इस मुद्दत में अमेरिका ने इसराइल को 1 अरब 60 करोड़ डॉलर की माली इमदाद दी। मगरबी जर्मनी ने इसको 82 करोड़ 20 लाख डॉलर का तावान दिलवाया गया। मगरबी जर्मनी से उसको मजबूर किया गया जर्मनी को कि वो इनको जंग का तावान दे। दुनिया भर के यहूदियों ने 2 अरब डॉलर से ज्यादा चंदा देकर इसकी माली पोजीशन मजबूत की। जंगी हैसियत से इसको इस कदर मुसल्लह कर दिया गया कि जून 67 की जो जंग हुई है उससे पहले ही अमेरिकी माहिरीन का ये अंदाजा था कि अब तो वो सिर्फ 5 दिन के अंदर अपनी गिरदोपेश की तमाम अरब रियासतों को खत्म कर देगा। सितंबर खत्म कर देगा और अमेरिका और उसके साथी और उसकी पुष्टपनाही करते रहे और इन्हीं की हिमायत की वजह से जो है यूएनओ भी कुछ नहीं कर सकी और 1948 से 1957 तक जितने भी करारदादें पास हुई हैं फलस्तीन के हक में उन सब की कोई रद्दी के पेपर से ज्यादा अहमियत नहीं थी जो ट्रैश में डाल दिया जाता है। नवंबर 48 से 57 तक अक़वाम मुत्तहिदा की 28 करारदादें उसके मुंह पर मार दी गईं।
सितंबर 48 से नवंबर 1966 तक 7 मरतबा अक़वाम मुत्तहिदा ने इसके खिलाफ मजम्मत की करारदादें पास की, मगर कुछ नहीं हुआ। उसके बाद हम देखते हैं कि और ये सब कुछ जो है वो किस वजह से हुआ। इस वजह से हुआ कि अमेरिका और उसके साथियों की हिमायत के बल पर इसराइल तमाम दुनिया की राय को ठोकर मारता है, और अमेरिका की दिलचस्पी इसराइल के साथ कितनी बड़ी हुई है, इसको जानने के लिए आपको इस रवैये पर एक निगाह डाल लें जो जून 67 में जंग के मौके पर उसने अख्तियार किया। 67 की जंग जब इसकी इसराइल की सरहदें बढ़ी हैं तो उसका भी हमें बहुत अच्छे तरीके से इल्म होना चाहिए। हालांकि जमाना गुजर गया है, लेकिन स्टिल जंग से एक हफ्ते पहले अमेरिकी फौज के ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ ने सदर लंदन बी जॉनसन को इत्मीनान दिलाया था कि इसराइल अगर पहले कामयाब हमला कर दे बढ़ के तो फिर ज्यादा से ज्यादा 3-4 दिन के अंदर वो अरबों को मार लेगा। लेकिन उसने जो है बाकायदा जो है मेक श्योर किया कि ऐसा ही होगा, और फिर उसने जो है इसने रशिया से भी उसने जो है ये इत्मीनान जो है रशिया से भी हासिल किया कि वो अरबों की मदद के लिए अमलन कोई मदाखलत नहीं करेगा। उसके बाद इसराइल ने जो है हमले की हिम्मत करी है कि अब जो है अरब ममालिक पर हमले का सही वक्त आ गया है। और इसके साथ साथ देखें कि अमरीकी छठा बहरी बेड़ा मिस्र और इसराइल के साहिलों के करीब अपनी पूरी ताकत के साथ मुस्तैद खड़ा था ताकि बवक्त ज़रूरत काम आ सके। अंग्रेजों की इसराइल नवाजी का हाल ये था कि इनका एक तैयारा बरदार बहरी जहाज माल्टा में और दूसरा अदन में इसराइल की मदद पर हरकत करने के लिए तैयार खड़ा था। जंग के बाद संडे टाइम्स लंदन ने एक किताब शाये की जिसका नाम था द होली वॉर जून 1967। इसका जो बाब बैतुल मक़दस पर यहूदी कब्जे के बयान में है उसका उन्वान रखा गया है बैक आफ्टर 896 ईयर्स, यानी 896 बरस बाद वापसी। ये जाहिर है कि 896 साल पहले बैतुल मक़दस पर से सलीबी ईसाइयों का कब्जा उठा था। 896 पर जो है सलीबी ईसाइयों का कब्जा उठा था और सलाहुद्दीन अय्यूबी ने वहां पे बैतुल मक़दस पे जो है वो फातेह बन के उभरा था। लेकिन ये तो देखें कि 896 बाद जो है वो किसका कब्जा खत्म हुआ था? ईसाइयों का कब्जा खत्म हुआ था। जंग तो ये यहूदी लड़ रहे हैं, तो फिर ये ईसाइयों की जंग कैसे हो गई, है ना, जो उन्होंने अपनी किताब का उन्वान ही ये रखा है। तो इससे क्या बात पता चली? इससे ये बात पता चली कि इसराइल के साथ अंग्रेजों की हमदर्दी में सलीबी जज्बा भी काम करता रहा है। इस लड़ाई को वो सलीबी जंगों का ही एक हिस्सा समझते हैं और इसीलिए उसकी इतनी ज्यादा मदद करते हैं। रूस की अरब दोस्ती का हाल भी ये था कि जिस सुबह को मिस्र के हवाई अड्डों पर इसराइल का हमला हुआ है उस रात को रूस ने सदर नासिर को इत्मीनान दिलाया कि कोई हमला नहीं होगा तुम्हारे ऊपर। ये वैसी ही यकीन दहानी थी कि जैसी सितंबर 1965 में पाकिस्तान को कराई गई थी कि इंडिया जो है वो तुम्हारी बैनुल अक़वामी सरहद हरगिज पार ना करेगा। अरबों के साथ रूस के रवैये पर जो है एक सिफारतकार का ये तबसरा बड़ा सबक आमोज है कि एक बड़ी ताकत, यानी कोई एम्बेसडर है, उसने क्या जबरदस्त बात कही है कि एक बड़ी ताकत जब तुम्हारा साथ छोड़ती है तो वो तुमको पैराशूट के बगैर हवाई जहाज से धक्का दे देती है। ये है वो असबाब जिनकी वजह से यहूदियों का तीसरा मंसूबा जो है कामयाब हुआ और बैतुल मक़दस जो है समेत पूरा फलस्तीन उनके हाथ आ गया। अब जब यहूदियों का एक और मंसूबा है, चौथा मंसूबा। ये मंसूबा जो है जिससे दुनिया इस्लाम को साबका दरपेश है, वो यहूदियों का जो आखिरी मंसूबा है बस, क्योंकि 3 मंसूबों में वो अपना टारगेट हासिल कर चुके हैं। और ये आखिरी मंसूबा क्या है कि जिसके लिए वो 2000 साल से बेताब थे और जिसकी खातिर वो 90 साल से बाकायदा एक स्कीम के तहत काम करते रहे हैं। इस मंसूबे के अहम तरीन अज्जा 2 हैं। एक ये कि मस्जिदुल अक्सा और मस्जिद सखरा को ढाकर हैकल सुलेमानी फिर से तामीर किया जाए।
کیونکہ اس کی تعمیر ان دونوں مقامات مقدس کو ڈھائے بغیر نہیں ہو سکتی۔ دوسرے ایک اس پورے علاقے پر قبضہ کر لیا جائے جسے اسرائیل اپنی میراث سمجھتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ اس منصوبے کے ان دونوں اجزاء کو مسلمان اچھی طرح سمجھ لیں۔ کہتے ہیں کہ پہلے جس کا جہاں تک تعلق ہے اسرائیل اسے عملی جانا پہنانے پر اس وقت قادر ہو چکا تھا جب بیت المقدس پر اس کا قبضہ ہوا تھا، لیکن دو وجوہ سے وہ اب تک اس کام میں ذرا تعامل کر رہا ہے۔ ایک وجہ یہ ہے کہ اسے اور اس کے سرپرست امریکہ کو دنیا اسلام کے شدید رد عمل کا اندیشہ ہے۔ دوسرے یہ کہ خود یہودیوں کے اندر مذہبی بنیاد پر اس مسئلے میں اختلاف ہے۔ ان کے ایک گروہ کا عقیدہ یہ ہے کہ ہیکل کی تعمیر نو ان کا مسیحی آ کر کرے گا۔ ان کا مسیح کون ہے؟ مسیح دجال، جو دجال آئے گا وہی بنائے گا ہیکل۔ جب تک وہ نہ آ جائے ہمیں انتظار کرنا چاہیے، اور یہ ان کے قدامت پسند یہودی گروہ کا خیال ہے۔ اور دوسرا گروہ جو جدت پسند ہے، جس کے ہاتھ میں دراصل اس وقت اقتدار ہے اسرائیل کا، وہ کہتا ہے کہ قدیم بیت المقدس اور دیوار گریہ پر قبضہ ہو جانے کے بعد ہم دور مسیحائی میں داخل ہو چکے ہیں۔ اور یہی بات یہودی فوج کے جو چیف ربائی ہیں اس نے بھی تورات ہاتھ میں لے کے یہی اعلان کیا تھا کہ آج ہم ملت یہود کے دور مسیحائی میں داخل ہو رہے ہیں۔ اب یہ ہے تمہید کے طور پر، اب انہوں نے جو ہے یہ مختلف منصوبے جو ہیں یہ بنانے شروع کرے ہیں کہ پہلے ایک دفعہ مسجد اقصی کو آگ لگائی گئی، اور پھر اس کے بعد جب شدید رد عمل سامنے آیا تو پھر انہوں نے جو ہے اس کے لیے ڈفرینٹ ایکسکیوزز پیش کرے۔ تو یہ جو اسرائیلی ہیں، یہ جو ان کی یعنی آپ دیکھیں یہ تو ببانگ دوحل یعنی کہ لاؤڈلی سب کو بتا رہے ہیں۔ دنیا میں صرف ایک اسرائیل ایسا ملک ہے جس نے کھلم کھلا دوسری قوموں کے ممالک پر قبضہ کرنے کا ارادہ اپنی پارلیمنٹ کی عمارت پر لکھ رکھا ہے۔ کسی دوسرے ملک نے اس طرح اعلانیہ اپنی جہریت کے ارادوں کا اظہار نہیں کیا ہے۔ اس منصوبے کی جو تکمیل صہیونی تحریک زائنسٹ جو ہیں وہ ان کے نقشے میں باقاعدہ دی گئی ہے۔ اس کی روح سے اسرائیل جن علاقوں پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے ان میں دریائے نیل تک مصر ہے، پورا اردن ہے، اس میں پورا شام، پورا لبنان، عراق کا بڑا حصہ، ترکی کا جنوبی علاقہ، اور جگر تھام کے سنیے کہ مدینہ منورہ تک حجاز کا پورا بالائی علاقہ شامل ہے۔ اگر دنیا عرب اسی طرح کمزور رہیں جیسے آج ہیں تو خدا نہ خواستہ دنیا اسلام کا رد عمل بھی مسجد اقصی کی آگ لگنے پر کوئی زیادہ مؤثر ثابت نہ ہوگا۔ اب یہ دیکھیں 1969 میں انہوں نے یہ تقریر کی ہے، اور آج جو ہے کیا ہے 2024 میں بھی یہی حال ہے عربوں کا، اور یہی حال ہے بلکہ اور بدتر ہو گیا ہے کہ یہودی منصوبے جو ہیں وہ عمل میں لائے جا رہے ہیں۔ نیوم سٹی بن رہا ہے، اور کانسرٹس ہو رہے ہیں، اور بے حیائی اور فحاشی جو ہے وہ ملکوں میں عام کی جا رہی ہے۔ اور اس طرح سے جو ہے یہ ان کا منصوبہ جو ہے، اور ظلم و ستم کی انتہا ہو گئی ہے، اور مستقل جنگ جاری ہے، مستقل۔ اور کیسی جنگ ہے یہ کہ وہ نہتے لوگ ہیں اور ان کے پاس سب کچھ ہے، سب کچھ ہے ان کے پاس، اور کیسے یہ لوگ جو ہیں دنیا جو ہے وہ خاموش ہے اس لیے کہ ہر کوئی کنٹرول میں آ چکا ہے۔ ہماری کوئک ریویو کرتے ہیں کہ 1967 پر بیت المقدس پر یہودی قبضہ، تیسری عرب اسرائیل جنگ جون 1967، المقدس پر بھی تسلط جما لیا انہوں نے بیت المقدس میں جو ہے۔ اچھا، پھر 1967 اسرائیل اور عربوں کے درمیان 6 دن تک جنگ جاری رہی۔ 1967 جون کے مہینے میں اسرائیلی فوجوں نے مصر، شام اور اردن پہ حملہ کر دیا۔ شام میں جولان کی پہاڑیوں پہ قبضہ کیا، اردن کے مغربی کنارے پہ قبضہ کیا، مصر کے جزیرہ نما سینا اور نہر سوئس کے مشرقی کنارے پہ قبضہ کیا۔ سارے بیت المقدس پر اسرائیل کا قبضہ ہو گیا۔ 1969 گولڈا مائر اسرائیل کی وزیر اعظم منتخب ہوئی۔ 1973 سعودی عرب کے بادشاہ فیصل بن عبدالعزیز اور امریکہ صدر نکسن میں ٹھن گئی۔ شاہ فیصل نے تیل بند کرنے کی دھمکی دی، اور 1973 جو ہے اسرائیل اور عربوں کے درمیان 20 دن تک جنگ جاری رہی۔
अक्टूबर 6 से अक्टूबर 25 तक। 1974 गोल्डा मायर जो है उसने इस्तीफा दे दिया, और उसके बाद 1977 इंतखाबात के बाद सहूनी लीडर जो है वो बेगिन जो है, मनाम बेगिन जो है वो वजीर आजम बना। 1978 17 सितंबर 1978 को अमेरिकी सदर जिमी कार्टर ने मिस्री सदर अनवर सादात और इसराइली वजीर आजम के दरमियान जो है उसने मुज़ाकरात करवाए। 1979 में मिस्र और इसराइल के दरमियान अमन माहिदा हो गया, और इसराइली वजीर आजम जो है और मिस्री सदर अनवर सादात को नोबेल अमन इनाम दिया गया। 1981 में इसराइल ने इराक का एटमी रिएक्टर तबाह कर दिया। अब देखें ना, ये हो रही है बज़ाहिर तो जंग खत्म हो गई, लेकिन वो अपने उनके मंसूबे चल रहे हैं। इराक का एटमी रिएक्टर जो है वो तबाह कर दिया गया 81 में मिस्री सदर अनवर सादात को एक सिपाही ने हलाक कर दिया 6 अक्टूबर 1981। 1987 तहरीक इंतिफादा का आगाज हुआ। इंतिफादा क्या तहरीक थी कि अगर हम हमला जो है, हमारे पास हथियार नहीं है तो पत्थरों से हम हमला करेंगे। 1987 गजा में शेख यासीन ने हमास की तहरीक का आगाज किया। हमास जो है ये लीडरशिप उठती है एक तहरीक, और वो उन्होंने जो है वो आगाज किया 1987। 1987 से 1993 तक फलस्तीनियों में तहरीक इंतिफादा का जोर रहा। 1989 में रूस से बड़े पैमाने पर यहूदियों की इसराइल आमद शुरू हो गई। 1990 में इराक के सदर सद्दाम हुसैन ने कुवैत पर कब्जा कर लिया। 99 में इराक के सदर सद्दाम हुसैन ने कुवैत, यानी अब जो है वो इराक और कुवैत की वॉर कराई गई ताकि जो है वो मुसलमान आपस में लड़ें और इनके हथियार भी इस्तेमाल हों और मुसलमान भी कम हो जाएं, लड़ने वाले लोग। इराक के सदर सद्दाम हुसैन ने कुवैत पर कब्जा कर लिया, जहां की आबादी की अक्सरियत फलस्तीनी महाजरीन पर मुश्तमिल थी। यासिर अरफात ने सद्दाम हुसैन का साथ दिया। अब आप देखें, जहां सारे फलस्तीनियों को पनाह दी हुई थी कुवैत में, अब इराक ने उस पर हमला किया तो यासिर अरफात जो उस वक्त उनका लीडर था, तो उसने सद्दाम हुसैन का साथ दिया, हमला करने वाले का साथ दिया। अमेरिका ने कुवैत को आजाद कराया, 1.5 लाख मुसलमान मारे गए। आजादी के बाद कुवैत ने चुन चुन कर फलस्तीनियों को निकाल दिया। यही करना था उसने, कि यानी इस तरह से तेल की दौलत से माला माल कुवैत को फलस्तीनियों से आजाद करने में अमेरिकी और यहूदी कामयाब हो गए, और फलस्तीनियों की माली मदद का एक अहम जरिया खत्म हो गया। यानी सप्लाई लाइन काट दी गई कि जो फलस्तीनी वहां रह रहे थे कुवैत में, वो जब अपने फलस्तीनी भाइयों की मदद करते थे, क्योंकि उस वक्त तो फिर भी रास्ते खुले थे, और वो जाके उनको दे दिया करते थे हथियार वगैरह। लेकिन ये एक सोचा समझा मंसूबा था, इराक वॉर और कुवैत वॉर, और फिर उन्होंने जो है उसको एक तरह से ये सप्लाई लाइन काट दी। 1991 एथोपिया से यहूदियों की इसराइल आमद शुरू हो गई। 1992 चीन और भारत ने इसराइल से सिफारती ताल्लुकात कायम कर लिए। चीन और भारत ने 1992 में कर लिए। 1993 PLO और इसराइल के दरमियान खुद मुख्तार इंतजामिया का माहिदा हुआ। 1993 से 1995 ओस्लो माहिदे के तहत फलस्तीनी कौमी अथॉरिटी जो थी उसका क़याम अमल में लाया गया। 1994 फलस्तीन की खुद मुख्तार इंतजामिया का आगाज हुआ अरीहा और गजा में। अब 2 इलाके इनके पास रह गए, अरीहा और गजा। मराकश और ट्यूनिस ने सिफारती ताल्लुकात इनसे कायम कर लिए। वजीर आजम राबिन शमून पेरिस और यासिर अरफात को नोबेल अमन इनाम दिया गया। 1995 वजीर आजम रॉबिन को कत्ल कर दिया गया। 1996 कतर और अम्मान में इसराइल के तिजारती मरकज कायम हुए। 1996 बिन्यामीन नेतन्याहू इसराइल का वजीर आजम बना। 1996 से में बना। 1999 यहूद बराक इसराइल का वजीर आजम बना। 2000 में मुस्ताफी हो गया। 2004
22 مارچ 2004 کو اسرائیل نے حماس کے بانی شیخ یاسین کو ایک فضائی حملے میں شہید کر دیا۔ 17 اپریل 2004 کو اسرائیل نے حماس کے لیڈر عبدالعزیز کو دوسرے فضائی حملے میں شہید کر دیا۔ اب دیکھیں کیسے انہوں نے ٹارگٹ کیے ہوئے ہیں، ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے، جو بھی تھوڑی بہت مدد کر دیتے ہیں ان کو یہ ٹارگٹ کر کے ختم کر دیتے ہیں۔ خالد مشعل کو حماس نے اپنا نیا لیڈر بنایا۔ حماس 1987 میں قائم ہوئی۔ اب اس کے اہم لیڈر اسماعیل ہانیہ ہیں، خالد مشعل، موسیٰ ابو مرزوق وغیرہ ہیں۔ یاسر عرفات کی پی ایل او سے حماس مختلف ہے۔ حماس پر اسلامی رنگ غالب ہے اور آج کل پی ایل او کا صدر محمود عباس ہے۔ اسماعیل ہانیہ اور خالد مشعل آج کل قطر میں مقیم ہیں۔ 2004 فلسطینیوں کی سیکولر جماعت پی ایل او کا، دیکھیے فلسطینیوں کی جماعت جو ہے یہ سیکولر ہے، یہ مسلمانوں کی بات ہو رہی ہے کہ فلسطین میں رہتے ہوئے سیکولر ہو گئے ہیں یہ لوگ۔ پی ایل او کا بانی اور لیڈر یاسر عرفات کی وفات ہو گئی 2004 میں، وہ مر گیا۔ 2006 انتخابات میں یاسر عرفات کی سیکولر فتح پارٹی الفتح پارٹی نے مغربی کنارے میں اور غزہ کی پٹی پر حماس نے کامیابی حاصل کی۔ 2009 میں اسرائیل نے غزہ کی آبادی پر ظلم و ستم کا پہاڑ توڑا۔ استغفر اللہ، بیچارے کب سے جنگ میں ملوث ہیں، کب سے جو ہیں وہ مارے کھدیڑے جا رہے ہیں، ظلم ہو رہا ہے۔ دارالحکومت اسرائیل نے بیت المقدس یروشلم کو اپنا دارالحکومت بنا لیا، اور امریکہ نے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے صدر بننے کے بعد، ٹرمپ کے جب صدر بنا ہے تو یروشلم کو اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کر کے وہاں اپنا سفارت خانہ قائم کر دیا۔ 2017 جو ہے 6 دسمبر 2017 کو امریکی صدر ٹرمپ نے بیت المقدس کو اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کر کے وہاں اپنا سفارت خانہ قائم کیا، لیکن کئی ممالک نے اس پر اعتراض کیا اور اسے تسلیم نہیں کیا۔ اسرائیل مسلمانوں کی زمینوں پر قبضہ کر کے ساری دنیا سے ہجرت کر کے آنے والے یہودیوں کے لیے مسلسل نئی آبادیاں تعمیر کر رہا ہے، یعنی مستقل ان کا یہی کام ہے کہ ان کو حکم دیا جاتا ہے کہ گھر چھوڑ کے نکل جاؤ، اور گھر چھوڑ کے نہیں نکلتے۔ آف کورس ان کی حکومت ہے، اسرائیل کی حکومت ہے، اور جو عرب آبادیاں ہیں ان کو زبردستی نکالا جا رہا ہے، اور نہیں نکلتے تو ان کا گھر توڑا جاتا ہے، بلڈوزر چلا دیے گئے ہیں، اور وہ لوگ جو ہیں کہاں جائیں، اور جو بھی جانا چاہتا ہے نہیں جانا چاہتا کہتے ہیں یہاں سے نکلو، یہاں سے نکلو، اور جہاں ان کے پرانے گھر تھے وہاں اب نئی آبادیاں نظر آتی ہیں، اور جگہ جگہ انہوں نے جو ہیں وہ اپنے لوگوں کی آبادیاں قائم کر لی ہیں۔ دنیا بھر سے لوگ آ رہے ہیں وہاں پہ، فری رہتے ہیں یہودی، اور ان کو جو ہے کھانا بھی فری ہے، ان کو گھر بھی فری ہیں۔ اور جب میں گئی تھی وہاں پہ تو میں نے دیکھا تھا کہ اس نے مجھے گائیڈ نے بتایا تھا کہ ان لوگوں کو، وہ اپنے کالے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور ہاتھوں میں تورات لیے ہر وقت پڑھتے رہتے ہیں، دن رات ان کا یہی کام ہے۔ ان کے گھر میں نہ ٹیلی فون ہے نہ ٹیلی ویژن ہے، ان کا بیرونی دنیا سے کوئی رابطہ نہیں ہے۔ ان کا کام یہ ہے کہ وہ وہاں پر اولاد پیدا کریں، اور یہ اولادیں جو مستقل تورات پڑھ کے بڑی ہوتی ہیں، جس کے اندر مسلمانوں کو دشمن بتایا گیا ہے اور مسلمانوں پہ ہر ظلم کرنا جائز بتایا گیا ہے ان کی کتابوں میں، تو یہ پڑھ کے بڑے ہونے والے لوگ پھر فوج میں جاتے ہیں۔ تو یہ ان کا منصوبہ ہے۔ تو جو فوج میں جانے والے لوگ بڑے بے رحم سفاک اور ظالم ہوتے ہیں، اور ہر ظلم کرنے پر ان کو کوئی شرمندگی یا کوئی بھی ان کے دل میں درد نہیں ہوتا، انسانیت کا درد نہیں ہوتا۔ اگر فلسطینی نہ سمجھے، انسان ہی سمجھ لے۔ تو 2021 میں بھی اسرائیلی بمباری کے نتیجے میں غزہ کی بڑی بڑی عمارتیں زمیں بوس ہو گئیں۔ 2023 میں، یہ جو ابھی 2023 تھا، تو اس کے اندر تو بہت ہی ظلم ہوا ہے، بہت ویڈیوز سامنے آئی ہیں، بہت جو ہے، اور خود اسرائیل نے بھی جاری کری ہیں کہ ہم یوں مار رہے ہیں، کر لو جو کرنا ہے۔ تو 2023 میں صورتحال کچھ مختلف نہیں ہے۔ بمباری کے ذریعے ہزاروں فلسطینیوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے، غزہ کو تہس نہس کر دیا گیا ہے، مغربی کنارے پر بھی یہ حملے جو ہیں جاری ہیں، اور عالمی دنیا یہ سب دیکھنے کے باوجود
جس میں مسلمان مالک بھی شامل ہیں، خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں. اور کیا کریں، وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے کیا ہوتا ہے کہ آپ جا کے پروٹیسٹ کر دیتے ہیں، آپ جا کے جلوس نکال لیتے ہیں، اور اس کے علاوہ تھوڑی بہت مدد کر دیتے ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ ان کے اسپتالوں کو بھی بمباری کر دی گئی ہے، اور ان کے جو قبرستان ہے وہ اسپیشل بچوں کے اوپر ان کا زیادہ حملہ ہے. تو ایک قبرستان ہے جس میں صرف بچے ہی ہیں، کیونکہ فلسطین کی آبادی جو ہے، غزہ کی آبادی میں ینگ لوگ شامل ہیں، ینگ بچے شامل ہیں، تو وہ ان کی جینوسائیڈ کرنے میں لگے ہوئے ہیں، نسل کشی ہو رہی ہے. اور یہ تصویریں باتیں تو ہم جانتے ہی ہیں. اللہ اکبر. 2024 آ گیا ہے، 2024 میں بھی بالکل اسی طرح چل رہا ہے یہ سب سلسلہ. اب ہم جو ہے اپنی بات کو یہاں ختم کرتے ہیں، اور ہم یہاں پہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے ان کی مدد فرمائے اور مسلمانوں کو شعور دے. تو کوئی تو مسلمان ایسا اٹھے کہ جس کو درد ہو اسلام کا، جس کو درد ہو فلسطینیوں کا، اور جو ظلم کے خلاف اپنی آواز اٹھائے اور ظلم کے خلاف جو ہے وہ کچھ ایکشن کرے. اصل میں سب کی گردنیں جو ہیں وہ پھنسی ہوئی ہیں، سب کی گردنیں اپنے اپنے مفادات میں پھنسی ہوئی ہیں، اور اپنی چیزوں میں سب لگے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کا ان کا حامی و ناصر ہو کہ جو اسلام کی جنگ لڑ رہے ہیں، جو اپنے علاقے کے لیے جنگ رہے ہیں. اب کو شہادت کا مرتبہ تو ہے ہی ان کے لیے، لیکن اللہ ہم سے بھی پوچھے گا کہ ہم نے ان کے لیے کیا کیا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.